अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन। ज़मीर प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ। नाजरीन, आज ईद का दिन है। ईद उल अज़हा जो है पूरी दुनिया में जोश व खरोश से मनाई जा रही है और मुल्क भर पाकिस्तान में भी जो है वो मनाई जा रही है। सबसे पहले आप सबको, उम्मत मुस्लिमा को और आप सब पाकिस्तानियों को ज़मीर हुसैन ज़मीर का तहे दिल से जो है ईद उल अज़हा की मुबारकबादें जो है वो आप कबूल करें। और उसके साथ साथ नाजरीन, आज हम बात करेंगे वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ़ और उसके साथ साथ वज़ीर ख़ज़ाना और वज़ीर दिफ़ा और दीगर वफाकी वज़रा ने जो है वो ईद कहाँ कहाँ मनाई है, इस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ आज ईद उल अज़हा की जो अहमियत है, जो खुसूसी तौर पर आज खुतबात में और तकरीर में उलमा कराम ने जो है इस पर रोशनी डाली है, उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले नाजरीन हम बात करते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब और उनके साथ साथ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार और फिर उनके साथ साथ वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने ईद इकट्ठी मनाई है। नाज़रीन, आपको बताऊं कि ये तमाम की तमाम जो शख्सियात थी, इन्होंने बाकायदा तौर पर आज पारा चनार में ईद उल अज़हा जो है वो अदा की है। और आर्मी चीफ़ के साथ इन्होंने और आर्मी के जो नौजवान हैं जो अपनी अपनी जो ड्यूटियों पर मामूर है, उन नौजवानों के साथ आज जो है ईद जो है वो मनाई गई है। वज़ीर आज़म जो है वो खुसूसी तौर पर और उसके साथ साथ मरियम औरंगज़ेब साहिबा और उनके साथ साथ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब और दीगर जो अहम शख्सियात हैं, उन्होंने खुसूसी तौर पर आज आर्मी के जो नौजवान हैं उनके साथ ईद मनाई है और उनके जो है उनकी कुर्बानियों को सराहा है और उनके खराज तहसीन पेश किया गया है। नाज़रीन, ये बड़ी अच्छी बात और खुश आइंद बात है कि वज़ीर आज़म जो हैं वो जो है अपने नौजवानों के साथ जो मुल्क व कौम के लिए जो है वो काम कर रहे हैं, कुर्बानियाँ दे रहे हैं, उनके साथ उन्होंने ईद का दिन जो है वो गुजारा है। और उसके साथ साथ फिर वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहिबा, फिर वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार भी जो हैं उनके हमरा थे। और वज़ीर आज़म ने बाकायदा तौर पर उन नौजवानों से जो है गुफ्तगू भी की है। फिर उसके साथ साथ जो आर्मी चीफ़ हैं वो उन नौजवानों में मौजूद थे और नौजवानों का जज्बा जो है वो काबिल दीदनी था। तो ये बड़ी खुशाइंद बात है। आज खुशी के मौके पर जो है हमारी बड़ी क़यादत जो है वो नौजवानों के साथ थी और उनके साथ ईद उल अज़हा जो है वो मनाई है। जबकि दूसरी जानिब जो साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी हैं, उन्होंने ईद उल अज़हा की नमाज जो है वो नवाब शाह अपने इलाके में अदा की है। अपने जो उनके जो हल्के के लोग हैं उनके हमरा जो है पीपल्स पार्टी के जियालों के हमरा उन्होंने जो नमाज ईद उल अज़हा जो है उनके साथ अदा की है। और उसके साथ साथ जो बाकी जो वफाकी वज़रा हैं वो भी अपने अपने हलकों में मौजूद थे और उनके साथ साथ दीगर जो सियासी शख्सियात थी, उन्होंने अपने अपने हलकों में जो है वो नमाज ईद उल अज़हा अदा की है। और मुल्क पाकिस्तान के लिए और कौम के लिए जो है वो खुसूसी तौर पर जो है वो दुआएँ की गई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन को खुशियों से जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो नाज़रीन, अगर मज़ीद आगे बात कर ली जाए तो आज ईद उल अज़हा की जहाँ तक बात कर ली जाए, कुर्बानियों का चर्चा जो है पूरी दुनिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। अहले इस्लाम ने जिस तरह कुर्बानियाँ दी और जिस तरह कुर्बानियाँ देते आ रहे हैं, उसकी ज़िंदा मिसालें जो है हमारे यहाँ मौजूद हैं। तो सारा था जो है आज जो है कुर्बानी का सिलसिला जो है वो जारी है। बैल, गाय और दुम्बे और बकरे जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की राह में जो है वो जो उनकी कुर्बानियाँ दी जा रही हैं और सुन्नत इब्राहिमी अदा करने में जो है मुसलमान मसरूफ़ हैं। तो आज जो नमाज ईद के जहाँ खुतबात का सिलसिला जो है वो जारी रखा गया था, तो ख़ियाबान सर सैयद इस्लामाबाद जो मक्की मस्जिद है उसमें बाकायदा तौर पर आज पीर सनाउल्लाह ने खुसूसी तौर पर आज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत जो इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पर जो है वो रोशनी डाली है। तो आइए नाज़रीन, हम आपको सुनवाते हैं कि किस तरह से ये वाक़या जो है उन्होंने बयान किया और हमारे ईमानों को मुनव्वर किया। कौन देख रहा है? ऊंची आवाज़ से बोलो, कौन देख रहा है? कौन देख रहा है? यही हमने ईमान बनाना है। फलम्मा अस्लमा, बाप बेटे को अल्लाह करीम देख रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया है मुझे वो अदा बड़ी पसंद आई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर जा रहे हैं, इस्माईल अलैहिस्सलाम को बड़ी मोहब्बत से, बड़ी याद से, बड़ी शफ़क़त से
خدا کی نظر خلیل اللہ پر ہے. سبحان اللہ. کہہ دو سبحان اللہ. اونچی آواز سے سبحان اللہ. اور اونچی آواز سے سبحان اللہ. اور جو سبحان اللہ کہے گا اللہ اس کی زبان کو مبارک کر دے گا. دیکھنے والا رب ذوالجلال بیٹے کو دیکھنے والا علی اللہ باپ دیکھنے والا ذبیح اللہ. ذرا نظروں پہ تو غور کریں. جن نظروں سے چہروں سے اللہ پیار کرتا ہے. سبحان اللہ. جب رب نے دیکھا بیٹے کے چہرے سے ماتھے سے نور چمک رہا ہے اور باپ نے بیٹے کا پیار دیکھا, مسکراہٹ دیکھی, بدل رہا ہے نبی. باپ نے اپنے بیٹے کو الٹا لگایا. چہرہ زمین کی طرف کہیں وہ محبت والے نہ آ جائے. اب بیٹے جو ہے وہ والد سے خوش نہیں رہا. ابا جانا کیا کرنے لگے؟ والد کے ہاتھ میں چھری بھی چمک رہی ہے, خلیل اللہ بھی چمک رہا ہے, ذبیح اللہ بھی چمک رہا ہے. دونوں کے ماتھوں کے جھلمٹ نور سے چمک رہے ہیں. خلیل اللہ اپنے جذبات میں, اپنے محبت میں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہے. بیٹا بھی پیش ہو رہا ہے. بیٹا کہہ دیا میرے دوستو جب والد کے ہاتھ میں چھری دیکھی اللہ اکبر, اب چھری تیز ہو رہی ہے. بھلا دیکھیں والد نہیں بیٹے کی گردن پہ چھری چلاتا, کس کا دل اتنا بڑا ہوگا جو بیٹے کی گردن پہ چھری چلائے. اللہ نے فرمایا ہے میں دیکھ رہا ہوں. سبحان اللہ. میں دیکھ رہا ہوں, کوئی نہیں دیکھ رہا. اللہ اکبر. جب باپ چھری چلانے لگا تو میرے دوستو آپ نے سنا ہے اور ایمان بھی ہے اور عمل بھی ہے. قرآن سے سنا, ایمان بھی ہے, بولو ہے کہ نہیں؟ پوچھا بولو. یہ سننے کے لیے آیا اللہ تعالیٰ سب صحابہ بیٹھ کر تو حضور فرمایا. قرآن سے سنا, مسلمان میں بولو کیا کیا عمل بھی بولو گا. اونچی آواز سے, اونچی آواز سے جب تک آپ بولنے کے لیے بولو گا. میں نے آج ایسے سمجھ ہے کہ وہ بنے جو اللہ چاہتا ہے, وہ بنے جو رسول اللہ چاہتے ہیں. قرآن سے سنا اور عمل کیا. قرآن سے ہم نے سنا, دین سنا, ہم بھی چھری پھیرتے ہیں کہ نہیں پھیرتے؟ بولو بولو. جس نے پھیر کے یاد کرنا کرو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سب کھڑا کریں, وہ غریب ہی کھڑا کریں بھائی. اصل تو غریبوں کی قربانی ہے, مسکینوں کی قربانی ہے. اللہ سب سے کھڑا کرنا قبول فرمائے, ہاتھوں کو بلند کرنا قبول فرمائے. اب آئے دیکھیں بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار ہے, باپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہے. دونوں تیار ہے, دونوں تیار ہے ذبح ہونے کے لیے. دونوں تیار. چھری بھی تیز ہو گئی. میرے دوستو نبوت بھی اعلیٰ ہے, منصب بھی اعلیٰ ہے,
رتبہ بھی اعلیٰ ہے، مقام بھی اعلیٰ ہے، اور طاقت بھی سب سے اعلیٰ۔ ایک نبوت کی طاقت ہے، ایک خلیل اللہ کی طاقت ہے، ایک جسم کی طاقت ہے، اور ایک آत्मा کی طاقت ہے۔ خلیل اللہ کی طاقت دیکھے، نبوت کی طاقت دیکھے، نبوت کا زور بھی لگ رہا ہے، خلیل اللہ بھی زور لگا رہے ہیں، ہاتھوں سے زور لگ رہا ہے، چھری بھی چمک رہی ہے، اور وجود کا مانا نہیں ہے، وجود بھی اس انتظار میں ہے، گردن بھی اس انتظار میں ہے، مجھے کتنی جلدی ذبح کیا جائے گا، کتنے وقت میں ذبح کیا جائے گا۔ اب بیٹے کے دل میں یہ خیال آتا ہے، ابھی ذبح ہو جاؤں گا، ابھی ٹکڑے ہو جاؤں گا، لیکن اللہ سمجھانا چاہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا میرے بابو، آپ کی طاقت اپنی جگہ پر، نبوت کی طاقت اپنی جگہ پر، لیکن سب طاقتوں سے بڑی طاقت میری ہے۔ سبحان اللہ۔ سب طاقتوں سے بڑی طاقت کس کی ہے؟ اونچا بولو ذرا بلند آواز سے، قربانی کرنے والوں اونچی آواز سے بولو، محبت والے سنی بولے اونچی آواز سے، اللہ اکبر۔ میرے دوستو، زبان اللہ نے اس لیے دی ہے کہ ہم سبحان اللہ کہے، اللہ کی قدرت کے نظام کا سبحان اللہ کہے، اس کی شان پر سبحان اللہ کہے۔ ہم اس لیے نہیں بیٹھے ہوئے کہ دل کے اندر بغض رکھ کے بیٹھے ہیں۔ آج کے دن میں جس کے دل میں بغض ہو وہ مسلمان کیسے ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو جوڑ کے رکھے۔ آمین کہہ دو بلند آواز سے، اونچی آواز سے۔ شیطان کو کنکریے مارتے ہوئے تیرا کوئی شریک نہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے فرمایا کہ امان مجھے اتنی پسند آ گئی، اتنی پسند آ گئی، جو حاجی آئے یہ نظریہ لے کر، یہ عقیدہ لے کر، لا شریک اللہ، کوئی شریک نہیں، اور چھری چلانے میں بھی تیرا کوئی شریک نہیں۔ سبحان اللہ۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے دوستوں بزرگوں، چھری خلیل اللہ چلا رہے ہیں، چلاتے چلاتے ہاتھ تھک گیا، وجود کی طاقت تھک گئی، چھری نہ چلے۔ رب نے فرمایا میرے محبوب، چھری چلاتے ہو، لگاتے ہو، چلتی بھی ہو، میرے محبوب، میرے خلیل اللہ، مجھے یہ ادا اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی، اللہ اتنی پسند آئی، چھری بول پڑی، چھری کہنے لگی، اے اللہ کی خلیل، تو نے ہاتھوں کا زور بھی لگایا، نبوت کا زور بھی لگایا، جلال کا زور بھی لگایا، ساری قوت نے ڈالی چھری پر، لیکن چھری چلی نہیں۔ کیوں نہیں چلی؟ کیونکہ میں اللہ کے حکم سے چلوں، اس کے حکم کے بغیر نہیں چلوں۔ سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا میرے خلیل، مجھے آپ کی ادا اتنی پسند آئی ہے، اتنی پسند آئی، قد کیا دے سبحان اللہ، ختم کرنے اپنے بس سبحان اللہ۔ قرآن پڑھو تو سبحان اللہ۔ اللہ سب کی قربانی قبول فرمائے، سبحان اللہ کا اور اونچی آواز، ایسے پڑھنا نہیں لگتا، ایسے محبت کا اظہار نہیں ہوگا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صدقت الرؤیا، سبحان اللہ۔ اللہ براہ راست اپنے خلیل سے مخاطب ہو گیا۔ اللہ نے فرمایا میرے سونے خلیل، میرے سونے خلیل، جبرائیل امین بھی درمیان میں آئے ہوئے براہ راست، براہ راست
जमाल से प्यारे और बुलंद आवाज से या इब्राहिम, अल्लाह आवाज़ दे रहा है, आवाज़ें दे रहा है, ओ मेरे इब्राहिम, या इब्राहिम, या कहकर पुकारा, या इब्राहिम, या इब्राहिम, क्या कर रहा है? अल्लाह इब्राहिम बोल रहा था, तेरा मुहाजिर हो गए, अल्लाह ने आवाज़ देकर पुकारा, मौला तेरा सुभान अल्लाह। मोहम्मद इकबाल का शेर के साथ जो है मैं इजाज़त चाहूँगा। जिस तरह उन्होंने फरमाया था कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। जब शेर के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ, अपने मेज़बान ज़मीर हुसैन ज़मीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।